दोस्तों, रूस की ग्राउंड फोर्सेस के कमांडर इन चीफ जनरल सालियोकोफ ने पाकिस्तान का दौरा करके पूरी दुनिया में सनसनी फैला दी है। उन्होंने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की। इससे पहले रूसी जनरल ने GHQ में यादगार शोहदा पर हाज़िरी दी और पाक फ़ौज के शहीदों को खराज अक़ीदत पेश किया। ISPR के मुताबिक दोनों फ़ौजी रहनुमाओं ने जिन मौज़ूआत पर बात की, इनमें सिक्योरिटी मामलात और दोनों अफ़वाज के दरमियान ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार किया गया और ये भी करार पाया कि ये बहमी अस्करी ताल्लुकात आने वाले अयाम में मज़ीद फ़रोग़ पाएंगे। पाकिस्तानी आर्मी चीफ ने उम्मीद ज़ाहिर की कि मुस्तक़बिल करीब में ना सिर्फ ये कि दोनों मुल्कों के माबैन इन ताल्लुकात की बिना पर खित्ते में इस्तेहकाम पैदा होगा, बल्कि इस रीजन में इक़्तिसादी खुशहाली का एक नया दौर भी शुरू होगा। पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान किसी एक ब्लॉक के साथ चिमटे रहने पर यकीन नहीं रखता, बल्कि एक वसी तर ताअवुन का ख्वाहिशमंद है। दूसरी तरफ रूसी जनरल ने पाकिस्तानी फ़ौज की पेशा वाराना सलाहियतों को दाद दी और पाक फ़ौज ने जो इक़दामात उठाए और जिनके मस्बत नताइज सारी दुनिया ने देखे, इनकी तारीफ़ की। उन्होंने पाकिस्तान के साथ मजबूत अस्करी ताल्लुकात के क़याम पर जोर दिया। वज़ाहिर रूसी जनरल का ये दौरा और रूसी वफ़द के सरबराह का रूसी ग्राउंड फोर्सेस के आला तरीन ओहदे का हामिल होना जनूबी एशिया के इस खित्ते में बड़ी स्ट्रैटेजी की अहमियत का हामिल है। ये दौरा जनरल बाजवा की दावत पर किया गया, लेकिन इसकी टाइमिंग काबिल गौर और हद दर्जा अहम है। हमारे वज़ीर आज़म 20 से 24 जुलाई के दरमियान अमेरिका के 5 रोज़ा दौरे पर जा रहे हैं। वो इन 4-5 रोज़ में अमेरिका के किन किन लोगों से मुलाकात करेंगे, इनके वफद में कोई फ़ौजी भी शामिल होगा या नहीं। वज़ीर आज़म की ब्रीफिंग में पाक अमेरिका ताल्लुकात के मुस्तक़बिल की क्या क्या जहतें और कौन कौन सी परतें ज़ेरे बहस आएंगी और पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को किन अमरीकी अस्करी या सिविलियन इदारों की विज़िट करवाई जाएगी। दरी अयाम इन मौज़ूआत पर दोनों ममालक बड़ी शिद्दत से गौर होज़ में मसरूफ़ होंगे। वज़ीर आज़म के साथ जो पाकिस्तानी वफ़द जाएगा, इसकी तरकीब व तंजीम इस प्रोग्राम के मौसूल होने पर की जाएगी, जो अमरीकी हुक्काम पाकिस्तानी हुक्काम के हवाले करेंगे। जनरल सालियोकोफ का ये दौरा वज़ीर आज़म पाकिस्तान के इस इंटरव्यू के तकरीबन 2 हफ्ते बाद हो रहा है, जो उन्होंने एक मशहूर रशियन मीडिया हाउस को दिया था। रशियन प्रिंट मीडिया में ये इंटरव्यू 14 जून सन 2019 को शाया हुआ था। इस खबर का अव्वलीन पैराग्राफ ये था: इस्लामाबाद रशियन असलाजात की खरीदारी चाहता है और मास्को भी मिलिट्री टू मिलिट्री रवाबत के फ़रोग़ का ख्वाहिशमंद है। ये बात वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कही, जिन्होंने ये भी कहा कि इनको ये जानकर खुशी हो रही है कि इस तब्दील होती दुनिया में पाकिस्तान रूस के ज़्यादा करीब आ रहा है। ये इंटरव्यू इमरान खान ने स्पुतनिक न्यूज़ को दिया था। आप मुअज़्ज़ज़ दोस्तों को मालूम है कि पाकिस्तान गुज़श्ता 72 बरसों से अमेरिका और इसके मगरबी हलीफों का इत्तेहादी था। यहाँ इस तारीख़ को दोहराने की ज़रूरत नहीं है, अलबत्ता ये बताने की ज़रूरत है कि इमरान खान ने जिस तब्दील होती दुनिया का जिक्र इस इंटरव्यू में किया था, वो इस बात की तरफ इशारा था कि पुरानी रफ़ाक़तें तब्दील हो रही हैं और नई दोस्तियां परवान चढ़ रही हैं। चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात सन 1965 के बाद फ़रोग़ पज़ीर होना शुरू हो गए थे और जब निक्सन ने सन 1972 में पाकिस्तान की राह बीजिंग का दौरा किया था, तो इन रवाबत की गर्मजोशी में इजाफा होना शुरू हुआ। ये इजाफा रफ्ता रफ्ता बढ़ता गया, लेकिन इसी अरसे में पाकिस्तान ने अमेरिका की खुलकर मदद की और खुलकर रूस की दुश्मनी की और रशियन अफवाज को पाकिस्तान के मगरब में वाक़े मुल्क से निकलना पड़ा।
تو امریکی اسلحہ اور پیسے کے بلواسطہ ہاتھوں کے علاوہ پاکستانی عسکری سپورٹ کے بلاواسطہ ہاتھ بھی اس آپریشن میں شامل تھے۔ پھر سن 1988 سے لے کر سن 2018 تک کے 30 برسوں میں پاک امریکہ تعلقات بتدریج نشیب کی طرف لڑکنے لگے، اور جب امریکی صدر اوباما نے سن 2015 میں بھارت کو مکمل طور پر گود لینے کی پروسیس کا آغاز کیا تو برصغیر میں تبدیل ہوتی دنیا کی بنیادیں تعمیر ہونے لگیں، جن کو سن 2017 میں ٹرمپ نے آ کر کنکریٹ اور شیشے سے بھر دیا۔ لیکن یہی وہ سال تھا جب پاکستان نے حتمی فیصلہ کر لیا کہ وہ اوپر سے خواہ کچھ بھی کہتا رہے، اندر سے امریکہ کو چھوڑ کر ایک نئے بلاک کا رکن بن جائے گا۔ یہ بلاک چین، روس اور پاکستان پر مشتمل ہوگا، جس میں حسب ضرورت اور حسب موقع دوسرے ممالک بھی شریک ہوتے رہیں گے۔ اس کے بعد روسی اور پاکستانی عسکری وفود کے باہمی تبادلے ہونے لگے، ایک دوسرے کی سرزمین پر جنگی مشقیں ہونے لگیں۔ پاکستانی آفیسر روسی عسکری درسگاہوں کا رخ کرنے لگے، رشین اسلحہ جات کے تجزیے ہونے لگے، اور عمران خان کو یہ کہنا پڑا کہ پاکستان روسی اسلحے کی خرید کا متمنی ہے۔ یہ حقیقت تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں کہ ترقی یافتہ ممالک کی ترقی کا راز ان کی اسلحہ فروشی کے حجم پر منحصر ہے۔ وہ جہاں دیکھتے ہیں کہ ان کے اسلحے کے خریدار پیدا ہو رہے ہیں، وہاں آمد و رفت میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ اس کلچر کا ادراک بھلا امریکہ کے سوا اور کسے ہوگا؟ عسکری اسلحہ جات اور ساز و سامان کے علاوہ اور بھی کئی پہلو ایسے ہوتے ہیں جو اس اسلحہ فروشی اور اسلحہ خریداری کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں۔ بعض اوقات اسلحہ فروخت نہیں کیا جاتا، مفت دیا جاتا ہے یا کم قیمت پر فراہم کیا جاتا ہے۔ پاکستان کو اپنی تاریخ کی گزشتہ پونی صدی میں ان تمام غلط بخشیوں کے تلخ تجربے ہو چکے ہیں۔ ہم جنرل اولگ سالیوکوف کے اس یک روزہ دورے کے تناظر میں آپ دوستوں کی توجہ ایک دو دوسرے پہلوؤں کی طرف بھی دلانا چاہتے ہیں۔ اپنے الیکٹرونک میڈیا کے علاوہ پرنٹ میڈیا کا بالخصوص حوالہ دینا چاہیں گے۔ رشین جنرل کا یہ دورہ نہایت اہمیت کا حامل ہے، لیکن انہوں نے اس کو کوئی اہمیت نہیں دی۔ کل کے اخباروں میں اس رشین جنرل کی وزٹ کی خبر کی کوریج محل نظر ہے۔ مشہور پرنٹ میڈیا اردو اخبارات کو تو چھوڑیں، انگریزی زبان کے سب سے موقر روزنامے نام لینے کی ضرورت نہیں، ان میں اس اہم خبر کو صفحہ اول کی بجائے صفحہ آخر پر ایک غیر معروف حصے میں شائع کیا گیا۔ یہ درست ہے کہ ISPR نے اس خبر کو جس سائز کے ساتھ دیا ہے وہی سائز چھاپ دیا گیا، لیکن اس اخبار نے تو اس تصویر کی اشاعت کی ضرورت بھی محسوس نہیں کی جو ISPR کی طرف سے جاری کی گئی۔ رشین جنرل کی آمد کی یہ خبر اور ان کا 2 سطری بیان بڑی اہمیت کا حامل تھا، لیکن چونکہ پاکستان کے مین اسٹریم میڈیا کے نمائندوں کو اس وزٹ کی کوریج کے لیے مدعو نہیں کیا گیا تھا، اس لیے اس کے ساتھ وہی سلوک کیا گیا جو ISPR کی طرف سے بتایا گیا۔ لیکن خبر کی کوریج کا اختصار ایک طرف، اس کی اسٹریٹجک اہمیت سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا۔ کل الیکٹرونک میڈیا تو اپنا تمام زور بیان ثناء اللہ کی گرفتاری پر صرف کرتا رہا اور آج بھی کر رہا ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی کرتا رہے گا۔ ہمارے میڈیا کو چاہیے کہ انٹرنیشنل معاملات پر توجہ دے۔ اس کے برعکس ہمارے ہاں ثناء اللہ کی گرفتاری، سابق وزیر اعظم کے پرہیزی کھانے کی جیل میں فراہمی اور پروڈکشن آرڈر میں ترمیم کے قانون پر بحثیں ہوتی رہیں۔ یہ مباحث پاکستان کے اندرونی حالات کے بارے میں تھے، ان پر گفتگو ضرور ہونی چاہیے، لیکن پاکستان کے بیرونی حالات اور عسکری اہمیت کے حامل معاملات پر گفتگو نہ کرنا بلکہ اس کا بلیک آؤٹ کر دینا بعید از فہم ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔